अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। तो कैसे आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। आज मैं फिर आप हजरात की खिदमत में एक बहुत बेहतरीन वीडियो तबलीगी जमात के ऊपर लेकर आया हूँ और इसका पार्ट 1 जो है नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर दिया हुआ है। उस वीडियो को अगर आप देखना चाहें तो उसको देखने के लिए नीचे जाए और डिस्क्रिप्शन पे लिंक पर क्लिक करके उस वीडियो को पूरा देखें। और जो है ये पार्ट 2 है। इस वीडियो को आप जो है शुरू से लेकर आखिर तक देखें। इंशाल्लाह बहुत बड़ा नफ़ा होगा और ये जो है वाज़ेह हो जाएगा कि जो तबलीगी जमात है वो किस तरीके से मेहनत करती है। और इसी के साथ साथ ये जो वीडियो लिया गया है ये और वाइन्स चैनल के द्वारा लिया गया है। और जो है आप इस वीडियो की ओरिजिनल जो वीडियो देखना चाहता है तो उसके लिए और वाइन्स चैनल पर जाकर विजिट करें। तो इस वीडियो को ध्यान तवज्जो के साथ सुने। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना कुछ देर करे। अमीर साहब, अपने और हमजा साहब कई दिनों से मस्जिद नहीं आ रहे। खैर खैरियत तो पूछिए ना उनकी। कहाँ मिलेंगे वो? जिम में। जिम में? तो फिर गश्त के लिए सब तैयार हो? जी अमीर साहब तैयार हैं। अख्तर साहब, आप रह गश्त जो है जिम में मुलाकात के लिए जा रहे हैं। माशाल्लाह बहुत अच्छा वीडियो है, लास्ट तक जरूर देख के अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब पर बन जाओ। इलियास साहब आपके नए नए 4 महीने लगे हैं तो आप मुतकल्लिम बन जाओगे और मैं जमात का अमीर बन। अल्लाह पाक हमजा साहब से दीन की खिदमत ले। आमीन सुम्मा आमीन। अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। ये गाने बंद कर दें, शैतान की कमर तोड़ दें। सब भाई आगे आ जाए, दीन और इस्लाम की बात करेंगे। ये हमारे इलियास भाई हैं, माशाअल्लाह माशाअल्लाह, अभी अभी 4 महीनों से आए हैं। दीन और तबलीग की बात होगी। इलियास साहब रहनुमाई फरमाएं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम है कि अल्लाह ने मेरी, आपकी और तमाम उम्मत मुस्लिमा की कामयाबी दीन में रखी है। और ये दीन मुझ में, आप में और तमाम उम्मत मुस्लिमा में कैसे आएगा, इसके लिए हमें सख्त मेहनत करनी पड़ेगी। और इस मेहनत के सिलसिले में आपकी करीबी मस्जिद में बात की जा रही है। आप हमारे साथ चलें, आपका वक्त कीमती हो जाएगा। बस आप लोग जाए और मैं एक्सरसाइज करके आता हूँ। इलियास भाई, कुछ याद आया? बिल्कुल। ये इलियास भाई है, 4 महीने पहले इन्होंने भी कहा था आप लोग जाए और हम आ रहे हैं। अगर आप हमारे साथ चले तो आपका वक्त कीमती हो जाएगा। बस सही है अमीर साहब, आप लोग जाएं, हम आपके पीछे आते हैं। लेकिन यकीनन ये नहीं आता। हम भी नहीं जाएंगे, हम भी आपके साथ जिम करेंगे। हमारे साथ? और जिम तो करें। आप समझे नहीं, हम आपके साथ जिम कंपटीशन करेंगे। जिम कंपटीशन, वो भी आप लोगों के साथ? जी। मैं कुछ समझा नहीं। 5 मुकाबले होंगे हमजा भाई। 5 में से अगर कोई 3 मुकाबले जीत गया तो वो ये जिम कंपटीशन जीत गया। अगर आप जीत गए तो हम सारी जमात यहाँ से चली जाएंगे और वापस कभी भी जिम नहीं आएंगे। लेकिन अगर हम जीत गए तो आप सबको हमारे साथ मस्जिद जाना पड़ेगा। तो मंजूर है? फिर मंजूर है, चलें। तो आए मशवरा करें। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बिस्मिल्लाह। पहला मुकाबला दौड़ने का है, तो क्या ख्याल है फैज़ान भाई, कौन दौड़े? अमीर साहब, मेरा मशवरा है कि इलियास साहब दौड़ लगाएंगे तो फतह हमारी होगी। सुभान अल्लाह। जी, आपका क्या मशवरा है? अमीर साहब, मेरा मशवरा तो ये है कि अख्तर साहब भागने में कामयाब हो जाएगा। जी अमीर साहब, तो मेरा भी यही मशवरा है। अख्तर साहब, आप दौड़ लगाओ। तो आप दौड़ने के लिए तैयार हो? बिल्कुल अमीर साहब, जैसा आप कहते हैं मैं तैयार हूँ दौड़ने के लिए। दुआ कर लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अल्लाह, मुझे दौड़ने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह, मेरा स्टेमिना बढ़ा। अमीर साहब, मुझ पे सूरह इखलास चुफ करे ताकि मैं रुकूं नहीं और फतह मेरी हो जाए। आमीन। सब सूरह इखलास पढ़ेंगे ना इंशाल्लाह? आए अख्तर साहब। अख्तर मुबारक हो, मुबारक हो।
فتح مبارک ہو. سبحان اللہ اختر صاحب آپ بہت تک گئے ہو آپ کے پاؤں دباؤ نہیں نہیں شکریہ کھجور لے ہو آپ کے لیے شکریہ شکریہ جی. سبحان اللہ. پہلا مقابلہ ہم اللہ کے فضل و کرم سے جیت گئے. دوسرا مقابلہ سخت مقابلہ ہے چھاتی پہ زیادہ وزن اٹھانے کا. الیاس صاحب آپ کیا مشورہ دے رہے ہیں کہ کون میدان میں اترے؟ امیر صاحب جیسا کہ ہمارے فیضان بھائی کی چھاتی بہت مضبوط ہے تو میرا تو یہ مشورہ ہے کہ فیضان بھائی بوجھ والا مقابلہ کریں. جی فیضان بھائی آپ کا کیا مشورہ ہے؟ میرا مشورہ ہے کہ ہادی اگر کر دیں. جی امیر صاحب فیضان بھائی ٹھیک ہے. امیر صاحب فیضان بھائی صحیح ہیں کیونکہ بکریوں کے گردن کاتے ہیں تو مضبوط جسامتیں ہوں گی. تو فیضان صاحب میرا بھی یہی مشورہ ہے کہ آپ میدان میں اترو اور اپنے چھاتی پہ خوب سارا وزن. فیضان صاحب آرام سے احتیاط سے زور لگا کے گردن بچا کے اور منہ پہ مسکراہٹ. سبحان اللہ سبحان اللہ. میں آپ سب سے معذرت چاہتا ہوں میں جتا نہیں پایا آپ لوگ. فیضان صاحب کوئی مسئلے کی بات نہیں, اسی میں اللہ کی بہتری ہے, اگلا جیت جائیں گے. وقت کم ہے, مقابلہ سخت ہے. میرا یہ مشورہ ہے کہ پش اپس کا مقابلہ جو ہے وہ الیاس صاحب کر لیں. آپ سب اس مشورے سے متفق ہو؟ جی سبحان اللہ. آئیے الیاس صاحب. بھائی بہت بہت مبارک ہو, اللہ کی مدد آ گئی ہے. بس اب ایک اور مقابلہ جیتنا ہے اور پوری جماعت تیار ہو جائے گی. سبحان اللہ. سائیکل کون چلائے؟ جی اختر صاحب. امیر صاحب میں تو کہتا ہوں ناصر صاحب ہی چلا لیں کیونکہ اگر آپ کو یاد ہو ناصر صاحب کو بھی ہم نے سائیکل کی ریس ہی قبول فرمایا تھا. اختر صاحب آپ نے تو زمانے جاہلیت یاد دلا دیا. جی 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 ناصر بھائی یاد آیا بالکل. آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ امیر صاحب میرا مشورہ تو یہ ہے کہ سائیکل آپ چلا لیں. اتنی بڑی جماعت چلا رہے ہیں, سائیکل چلانا تو آپ کے لیے اور بھی آسان ہوگا. جی ناصر بھائی چلا ٹھیک ہے. میرا بھی یہی مشورہ ہے کہ ناصر چلائے, ہم سب کی اسی میں بہتری ہوگی. ناصر بھائی سائیکل پہ چڑھے. امیر صاحب اب ہمارا وہ مزہ نہیں رہا, لگتا ہے تک گئے. ناصر بھائی ہمت رکھو, اللہ ہمارے ساتھ ہے. سبحان اللہ. کوئی مسئلے کی بات نہیں, ہمت رکھو. امیر صاحب وہ اکیلے لے آئے. ایک مقابلہ اور جیتا ہے, بس ایک مقابلہ. آپ کو کیا لگا اللہ صرف تبلیغیوں کے ساتھ ہے؟ نہیں, اللہ ہر کسی کے ساتھ ہے, یقین کی بات ہے. سبحان اللہ. آئیے مسکراہٹ. الیاس صاحب ہمت نہیں ہارنی, ابھی آخری مقابلہ ہے تو یقیناً اللہ ہماری مدد کریں گے. جی اختر صاحب آپ کا کیا ارادہ ہے کہ میدان پہ کون اترے؟ امیر صاحب میں تو کہتا ہوں آپ خود جائیں. امیر صاحب ہمارا مشورہ بھی یہی ہے کہ آپ خود چلے جائیں. امیر صاحب میں تو کہتا ہوں کہ ہار اور جیت کا فیصلہ ہے تو آپ ہی لڑیں. اللہ نے میرے دل میں بھی یہی ڈالا ہے کہ میں میدان میں اتروں, تو آپ سب اس مشورے سے متفق ہو؟ سبحان اللہ بولیں. دعا کر لیتے ہیں. یا اللہ یہ جیت ہمارے حق میں لکھ دے. آمین. یا اللہ ہمارے امیر صاحب کے بازو میں اتنا زور ڈالے کہ ہم یہ مقابلہ آسانی سے جیت جائیں. آمین. یا اللہ ہمیں اس مقابلے بھی سرخرو کر دے. آمین. آمین ثم آمین.
امیر صاحب آپ کو تو اپنا وعدہ یاد ہے نا, آپ نے بولا تھا کہ آپ دوبارہ نہیں آئیں گے اور تبلیغی کبھی جھوٹ نہیں بولتے. حمزہ بھائی تبلیغی نہیں, مسلمان کبھی جھوٹ نہیں بولتے. بالکل ہمیں اپنا وعدہ یاد ہے, ہم جا رہے ہیں اور دوبارہ کبھی جم نہیں آئیں گے. فی امان اللہ. رکیے امیر صاحب, آپ یہاں پر کسی اپنے ذاتی مفاد کے لیے نہیں آئے تھے, اور آج کل تو کسی کے پاس کسی کو دینے کے لیے 2 منٹ نہیں ہوتے, اور آپ یہاں پہ ہماری اصلاح کرنے کے لیے آئے تھے. کسی کا تو مجھے پتہ نہیں ہے, لیکن میں آپ کے ساتھ ضرور جاؤں گا. سبحان اللہ, قبول ہو گئے. ماشاء اللہ بھائی, ماشاء اللہ. حمزہ بھائی بہت بہت مبارک ہو آپ کو. باقی ساتھیوں کا کیا ارادہ ہے؟ امیر صاحب ایک منٹ, ہم مشورہ کرتے ہیں. کر لیں مشورہ. سبحان اللہ. امیر صاحب ایک مسکراہٹ, ہم سب بھی آ رہے ہیں. جنتی جنتی کنفرم جنتی ہے, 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 کنفرم